हेलो अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। मैं आपको दिखाना चाहती हूँ कि बारिशों के बाद यहाँ पे हमारे इलाके में बहावलपुर में तो बेतहाशा बारिशें और उसमें जो स्पारा ग्रास है वो उसने बड़े प्यारे प्यारे से ये देखें ब्लूम्स निकाले हुए हैं और दोबारा ये अपने बीड्स की तरफ भी आ रहा है। ये देखें, ये अपने बीड्स की तरफ आ रहा है। तो सोची मेरा मैंने कहा मैं अपनी यूट्यूब फैमिली से शेयर करूँ। और ये देखें कि गोल्डन जो बेल हमने लगाई थी तो इसको भी देखें कि ये कितनी तेज़ी के साथ अपने हेज की तरफ जो है वो ऊपर को जा रही है। तो सी के ये कितनी खूबसूरत लग रही है। और देन मैं आपको दिखाती हूँ कि दूसरी वाली और जो मुझे बहुत पौधा पसंद है, जिसको मैं आपको ज़रा क्लोज़ करके दिखाती हूँ। तो देखो इसको राउंड शेप में हमने जो है वो बना दिया है। ये भी क्रोटन किचन फॉर्म्स में से है। जैसे ये ग्रीन फॉर्म्स में है। ये देखें अब ये अपने ब्लूम्स बना रहे हैं, तो इनको मैंने गोल बिल्कुल कटवा दिया है, तो उससे ये बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं। और ये जिसको हमने राउंड अबाउट एक गोल्डन शेड दिया था गोल्डन बेल को, तो वो भी देखें अपने शेड की तरफ जो है वो तेज़ी से जा रही है। और सुबह की ठंडी ठंडी हवा जो इस वक्त जो है वो बहुत ज़्यादा जो जिनको पौधों से प्यार होता है, मेरे ख्याल में हर शख्स ये जो है ये भी अल्लाह ताला की ब्लेसिंग्स में से एक ब्लेसिंग है कि आपको देखने को कुछ फूल और पौधे मिले और सुबह की ठंडी हवा और सुबह की जो ताज़गी, या आप सुबह को आके जो ख़ूबसूरत जो अल्लाह ताला सुब्हाना ताला की शान आप देख सकते हैं। तो जहाँ आप नमाज़ पढ़ते हैं और कुरान पाक पढ़ते हैं और अल्लाह ताला का ज़िक्र अज़कार करते हैं, तो अगर आप देखें कि पौधे भी मुख्तलिफ़ तरह की वाइब्स देते हैं। तो जो लोग पौधों से प्यार करते हैं वो इस बात को अच्छे तरीके से समझते होंगे। देखें कि इस वक्त बहुत खूबसूरत और ठंडी हवा जो है वो आ रही है। बाहर के ममालिक में, हमारे फ़ॉरेन कंट्रीज़ में इसको क्रिसमस ट्री बोलते हैं, लेकिन मेरे क्रिसमस ट्री ने तो यहाँ पे कुछ बीड्स दे रखे हैं। तो आई डोंट नो कि माली इसका क्या करते हैं, लेकिन मैं तो इन बीड्स को मेरे ख़्याल में ये ऐसे करके निकलवा के एक्सपेरिमेंट के तौर पे कहीं लगा के देख लूँगी। अदरवाइज़ आई डोंट नो कि इसका क्या करना चाहिए। तो ये बीड्स जो हैं ये मेरे ख़्याल पक के बाद में ख़ुद ही से ये उतर जाएंगे, क्योंकि मैं इनको नेक्स्ट टाइम कहीं नहीं लगाऊंगी। जिस फॉर्म में भी इनको बनाऊंगी पौधों की सूरत में ही मैं इनको लगा दूंगी। स्पारा ग्रास भी देखें लुक कितना खूबसूरत लग रहा है, और क्रोटन भी बेतहाशा जो है वो खूबसूरत जो है वो कलर दे रहा है। इस वक्त ये आपको एक पर्पल थीम में आपको नज़र आएगा। देखें, एक पर्पल थीम में आपको नज़र आएगा। तो बाकी की क्यारियाँ भी हमने बारिश के बाद जो इनकी गुलाई आप देखें तो बड़ी तेज़ी के साथ बना रहे हैं, ताकि पानी इनके अंदर खड़ा ना रहे। मैं ये सजेस्ट करूँगी कि जब तेज़ी के साथ आपके जब बारिश हो तो उस वक्त आपको बहुत फ़्लो के साथ अपने पौधों के अंदर से उनकी गुडाई वगैरह करानी है, ताकि वो उनके अंदर एक्सेसिव पानी जो है वो ना रहे। थोड़ा सा चलते हैं हबिस्कस की तरफ। तो देखें कि इस वक्त सुबह की ठंडी हवा तो आप मेरे साथ फ़ील कर ही रहे होंगे। और ये देखें कि हबिस्कस के फूल कितने खूबसूरत, और हबिस्कस जो है वो अगर देखें तो इस वक्त ये बहुत खूबसूरत इसके फूल आपको यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। और मैं आपको थोड़ा सा दूर से दिखाती हूँ। तो इसको गुलाई में दोबारा से कटवाऊँगी, लेकिन ये देखें कि ये पूरी तरफ अपने जो है वो हबिस्कस अपने फूल दे रहा है, और सुबह की हवा जो है वो कितनी खूबसूरत लग रही है। इस वक्त परिंदे भी जो है वो लान में आए हुए हैं, और इनको देख के भी आप ये दाना और पानी की तलाश में सुबह को आते हैं और काफ़ी देर यहाँ पे इंजॉय करते हैं। इनको देख के भी सुबह को बहुत अच्छा लगता है। और कंगी पाम के ब्लूम्स अगर आप देखें तो कंगी पाम के ब्लूम्स ये देखें अब बारिश के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कि बारिश के बाद पौधों के गलने सड़ने का डर भी होता है, पौधों के थोड़ा सा सेंक लगने का डर भी होता है। तो उनको हमने दवाई जो है वो डाल दी थी, उस दिन मैंने आपको अपनी वीडियो में दिखाया था। और उसके बाद उसके अच्छे ब्लूम्स जो निकल आए हैं, और जो जल गए हैं वो हम उनको जो है वो निकाल देंगे। और देखें कि परिंदे जो है वो बड़े शौक़ से दाना पानी और अपनी पसंद की चीज़ें जो है वो जो ले रहे हैं। और बोगनविलिया भी इस वक्त बहुत खूबसूरत लग रहा है। और
میں نے آپ کو ایز یوزول پرومس کیا تھا کہ جب اس کی کٹائی میں کراؤں گی جو ہے، یہ بھی ایک بش ہے، ایک جھاڑی ہے، میں آپ کو سرچ کر کے بتاؤں گی کہ اس کا کیا نام ہے، لیکن سو سی کہ یہ بہت ہی خوبصورت ہے اور اس کے بلومز بہت ہی خوبصورت ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی شان دیکھیں کہ اس میں کلرز اتنے خوبصورت کلرز ہیں، یہ کبھی اپنے موسم کے حساب سے جو ہے وہ اپنے کلر چینج بھی کرتی رہتی ہے، اس کا کوئی ایک کلر نہیں رہتا، بالکل سردیوں میں یہ اورنج ہو جاتی ہے، اور اس موسم میں، بارشوں کے موسم میں، اور جو ہے وہ اس موسم میں یہ جو ہے وہ گرینش اور یلوش لک جو ہے وہ آپ کو دے رہی ہے۔ تو اس کے بعد بہت سے پودوں نے لان میں بلومز جو ہے وہ نکالے ہوئے ہیں، سیگو پام کے بلومز آپ دور سے دیکھ سکتے ہیں کہ نیچے والے ہم ختم کر دیں گے اور اوپر اس نے فل اپنے بلومز جو ہے وہ نکالے ہوئے ہیں۔ سو سی کے اس وقت جو ہے یہ پامز بھی بڑے خوبصورت کنڈیشن میں اپنی آئے ہوئے ہیں، اور الحمدللہ یہ بھی جو ہے جا رہے ہیں، اور میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ ہم نے کل سارے پودوں کی، کل ہماری بارش ہوئی اور بڑی تیزی کے ساتھ ہم نے کوشش کی ہے کہ ان کی گڈائی جو ہے وہ کروا دی جائے، تاکہ جو ہے وہ ان میں ایکسیسو پانی نہ ٹھہرے، کیونکہ پہلے ایکسیسو پانی ٹھہرنے کی وجہ سے کافی سارے پودے ان کا نقصان ہوا۔ تو اگر ہم نے اب ٹائم پہ ان کو لک آفٹر کیا ہے تو آئی تھنک کہ یہ کم سے کم جو ہے وہ خراب ہوں گے۔ سو پرندوں کو ساتھ ساتھ انجوائے کرتے ہوئے میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ میرا وزٹنگ گارڈنر بھی آ گیا، تو ہم اپنے پودوں کی جو ہے وہ گڈائی کر رہے ہیں۔ سو دیکھیں کہ بارش کے بعد بالکل گرین زمین ہو کے، اور جیسے ان کو الی لگی ہوئی ہو، تو پھر ہم پودوں کی اس طریقے سے ان کی گڈائی کر دیتے ہیں۔ تو اس کے بعد یہ ہے کہ اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ایکسیسو پانی ان میں سے نکل جائے گا، اور جتنی ضرورت کا پانی ہوگا وہ ان کے اندر ٹھہرے گا، سو یہ پھر بہت خوبصورت لگیں گے۔ سو میں اپنی ویڈیو میں ایک خوبصورت بات آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں جو میں نے کہیں پڑھی۔ ضروری نہیں کہ چند جو بہت اللہ تعالیٰ کی بات کوئی بھی شیئر کر دے تو وہ ایک صدقہ جاریہ، میں صدقہ جاریہ سمجھ کے جو اس کو شیئر کرتی ہوں، کہ اگر آپ کو بہت اللہ تعالیٰ سے قریب ہونا ہے اور اللہ تعالیٰ سے کچھ مانگنا ہے، تو میں نے یہ بہت دفعہ خود بھی آزمایا ہے، اور آپ رو کے اللہ تعالیٰ سے سجدے میں مانگیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو سب کچھ نوازتے ہیں۔ تشہد کے دوران بھی آپ مانگ سکتے ہیں، اوتھینٹک حدیث ہے، اور کہیں سے آپ سرچ بھی کر سکتے ہیں۔ تو اور یہ ہے کہ سجدے کے دوران آپ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے رو کے مانگیں، تو وہ دعا جس میں آپ کو مانگتے ہوئے آپ کے آنسو نکل آئیں، وہ قبولیت کی گھڑی اس میں شامل ہوتی ہے۔ اور یہ جو ہے باقی ہمیں اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ ہم اس کے آگے جو ہے وہ جھکے رہیں۔ اور یہ دیکھیں کہ بوگنویلیا جو ہے وہ اس وقت بہت خوبصورت لگ رہا ہے۔ سو اس کے کلر دیکھیں کتنا اپیل کر رہے ہیں، صبح صبح اگر آپ لان میں آئیں اور اس کے دیکھیں، اس کے کلر جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی شان دیکھیں، یہ خود ہی بیان کر رہے ہیں۔ نیچے جو ہے وہ آپ کا ڈارک گرین ہو گیا اور اوپر سی گرین ہو گیا۔ سی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی شان، جس کا دنیا کی کوئی طاقت جو ہے وہ مقابلہ نہیں کر سکتی، وہ واحد لا شریک ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہم اپنی بات اور کا اختتام کرتے ہیں۔ سو میرا گارڈنر جو دیکھیں، اب یہ کیاری بھی تقریباً ہم اس کی اسی طرح سے اس کو مکمل کر لیں گے، اس کی گڈائی کریں گے، اور ایکسیسو پانی ہم پھر یہاں سے نکال دیں گے۔ سو پھر آپ کے ساتھ بات ہوگی کسی اچھی اور پروڈکٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ سو بی بلیسڈ ایوری ون۔ اللہ حافظ۔